अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम अरब कंट्री की सैर करवाने जा रहे हैं जिसकी करेंसी का मुकाबला दुनिया की कोई कंट्री नहीं कर सकती। ऐसा मुल्क जो साइज में तो छोटा है लेकिन जो जाता है करोड़पति बन जाता है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं कुवैत की। इस मुल्क की करेंसी दुनिया की सबसे महंगी करेंसी क्यों है? क्या वाकई पाकिस्तान के लिए वीजे खुल चुके हैं? ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। चलें अब निकलते हैं कुवैत के एक शानदार सफर पर। कुवैत, जिसका ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ कुवैत है, ये कंट्री मशरकी अरब के शुमाल में खलीज फारस के किनारे वाक़या है, जिसकी सरहदें शुमाल में इराक और जनूब में सऊदी अरब से मिलती हैं, जबकि कुवैत की समुद्री सरहद ईरान के साथ मिलती है। इस कंट्री की साहली पट्टी की लंबाई 502 किलोमीटर है। अरबी जुबान में इसे दौलतुल कुवैत के नाम से पुकारा जाता है। कुवैत अरब दुनिया का छोटा सा मुल्क है, लेकिन इसकी करेंसी दुनिया की नंबर 1 मजबूत तरीन करेंसी है, जो अमेरिकी डॉलर से भी 3 गुना ज्यादा है। इस कंट्री की कुल आबादी 45 लाख के करीब है, जो दुनिया में आबादी के लिहाज से 128वें नंबर पर आता है। कुवैत का कुल रकबा 17,818 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 158 नंबर पर आता है। कहा जाता है जिस कंट्री की आबादी कम होती है उतना ही कंट्री खुशहाल होता है। कुवैत भी उन ममालिक में से एक है। कुवैत दुनिया के गुलजान आबाद इलाकों में आता है। कुवैत में दुनिया के अमीर तरीन लोग मौजूद हैं। कुवैत दुनिया के उन ममालिक में से है जिसका कैपिटल और कंट्री एक ही नाम है। कुवैत सिटी मुल्क का अजीम तरीन और सबसे बड़ा शहर है। ये शहर मुल्क का सियासी, इक्तसादी और सकाफती मरकज भी है। इस शहर की बुनियाद 17वीं सदी में रखी गई थी। कुवैत का नाम कोत से निकला है, जिसके मायने है समुंदर के किनारे बनाया हुआ किला। इस कंट्री में बोले जाने वाली जुबान अरबी है। इसके अलावा हिंदी और उर्दू भी बड़ी तादाद में बोली जाती है। इस कंट्री में आपको ज्यादातर एशियन लोग नजर आएंगे। दोस्तों, ये कंट्री दुनिया में अपनी करेंसी की वजह से सबसे ज्यादा फेमस है। आज के दिन एक कुवैती दिनार पाकिस्तानी 911 रुपए के बराबर है और इंडियन 275 रुपए के बराबर है। दोस्तों, सोचने की बात यह है कि क्या वजह है कि कुवैत की करेंसी दुनिया की सबसे मशहूर। कुवैत में तेल के ज़खायर दुनिया के सबसे बड़े तेल के ज़खायर में शामिल हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक कुवैत के पास 101.5 बिलियन बैरल तेल के ज़खायर मौजूद हैं, जो दुनिया के कुल तेल के ज़खायर का तकरीबन 6 से 7% बनते हैं। कुवैत की मईशत का बड़ा हिस्सा तेल की पैदावार और दरामदात पर मुनहसर है। कुवैत का सबसे बड़ा तेल का मैदान बुरकान ऑयल फील्ड है। तेल मईशत को बहुत मजबूत बनाता है और इसका असर करेंसी की कदर पर भी पड़ता है। इसके अलावा कुवैत की हुकूमत काबिल भरोसा इक्तसादी पॉलिसी बनाती है। कुवैत ने अपनी करेंसी को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में मजबूती से जोड़ा है। इसी वजह से आज दिनार दुनिया में सबसे ज्यादा मुस्तहकम माना जाता है। दोस्तों, ऊंट की रेस अरब ममालिक में बहुत फेमस है और अरबियों को इस खेल का जुनून की हद तक शौक है, लेकिन दुनिया इस खेल से बहुत एतराज भी रखती है, क्योंकि रेस के दौरान इस पर बच्चे बैठाए जाते थे, जिससे उनकी मौत भी वाक़या हो जाती थी। लेकिन 2006 में कुवैत ने सबसे पहले ऊंट पर बच्चा बैठाने की बजाय रोबोट बैठाकर रेस का आगाज किया। ये कंट्री बहुत खूबसूरत और तरक्की याफ्ता है। कुवैत एक मुस्लिम कंट्री है, जहां 74% आबादी मुस्लिम है, जबकि बाकी दूसरे मज़ाहब के लोग भी आबाद हैं, जो मुख्तलिफ ममालिक से काम के घर से आए हैं। कुवैत में एवरेज सैलरी 1200 कुवैती दिनार है, जो पाकिस्तानी तकरीबन 11 लाख रुपए के बराबर है। यही वजह है कि पाकिस्तानी और इंडियन इस कंट्री में काम करने के लिए ख्वाहिश रखते हैं। कुवैत में इस वक्त 1 लाख के करीब पाकिस्तानी आबाद हैं, जबकि इंडियन की तादाद 14 लाख के करीब है, जो कुल आबादी का 30% के करीब है। 2011 में अमेरिका के कहने पर कुवैत ने 5 मुस्लिम कंट्री के वीजे पर पाबंदी लगा दी थी, जिसमें पाकिस्तान, ईरान, शाम, यमन और अफगानिस्तान। एक बड़ी वजह सफारती ताल्लुकात भी हैं, जो हमेशा किसी न किसी वजह से तनाज़े के शिकार रहते हैं।
بہت سے ایجنٹ کویت کے ویزے پر لوگوں سے فراڈ بھی کرتے ہیں۔ آزاد ویزے کی گورنمنٹ فیس تو صرف 100 دینار کے قریب ہے، لیکن کویت کا کفیل اور کویت کا مندوب، جسے ایجنٹ بھی بولتے ہیں، ویزا لگانے کے 3600 دینار لیتا ہے، جس پر آپ جا کر کسی بھی طرح کا کام کر سکتے ہیں، جبکہ کمپنی ویزا پر یہ فیس نہیں لگتی۔ کچھ عرصہ پہلے پاکستان سے 2000 سے 2500 لوگ پیرامیڈیکل سٹاف کی نوکری پر کویت گئے ہیں۔ اس کنٹری میں 110 سے زیادہ نسلوں کے لوگ آباد ہیں۔ کویت بھی برصغیر کی طرح برطانیہ کی کالونی تھی۔ کویت نے آزادی 19 جون 1961 کو حاصل کی، لیکن یہاں آپ کو ایک حیرانگی کی بات بتاتا چلوں، آزادی تو 19 جون کو ملی، لیکن آزادی کا دن 25 فروری کو منایا جاتا ہے، کیونکہ اس کنٹری میں گرمیوں میں درجہ حرارت 58 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے، اور جون گرمی کا پیک سیزن ہوتا ہے۔ اس کو دیکھتے ہوئے آزادی کا دن تبدیل کر دیا گیا۔ اس کنٹری میں اصل کویتی صرف 16 لاکھ کے قریب ہیں، جبکہ 30 لاکھ سے زائد لوگ غیر ملکی آباد ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں ایک زمانے میں کویت میں انڈیا کی کرنسی استعمال کی جاتی تھی۔ 1947 تک انڈیا کا ریزرو بینک نوٹ پرنٹ کرتا تھا۔ اس وقت کویت کی اکانومی بہت چھوٹی تھی۔ 1959 میں انڈیا نے کویت کے لیے الگ کرنسی نوٹ جاری کیے، جس کا نام گلف روپیز رکھا گیا۔ کویت میں ترقی کا سفر تیل کی فروخت سے شروع ہوا اور 1960 میں کویتی دینار کو کنٹری کی کرنسی بنا دیا گیا۔ 1752 سے 1900 تک کویت کا جھنڈا صرف سرخ رنگ کا تھا۔ 19ویں صدی میں یہ سلطنت عثمانیہ کا حصہ بھی رہا۔ اس وقت اس کا جھنڈا سلح اور درمیان میں چاند ستارہ اور کویت لکھا تھا۔ برطانیہ کے زیر نگرانی جانے کے بعد صرف کویت لکھا رہ گیا۔ 1961 میں برطانیہ سے مکمل آزادی کے بعد موجودہ 4 رنگوں والا جھنڈا بنایا گیا۔ دوستو، آپ سب عبدالرحمن سدیس کی خوبصورت آواز سے تو واقف ہوں گے، جو مکہ اور مدینہ شریف کے امام بھی ہیں۔ اس کے علاوہ شیخ مشاری راشد کی آواز بھی بہت دل فریب ہے، جن کو 2008 میں خوبصورت آواز کی وجہ سے آسکر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ ان کا تعلق بھی کویت سے ہے۔ یہ کویت کی ایک جامع مسجد کے امام ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ سرچ کیے جانے والے قرآن کی تلاوت میں بھی پہلے نمبر پر ہیں۔ کویت نہیں آئے گی اور 100% آبادی شہروں میں آباد ہے، مطلب اس کنٹری میں گاؤں نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ کویت امیر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت پڑھا لکھا کنٹری بھی ہے۔ کویت کا لٹریسی ریٹ 96% ہے۔ اس کنٹری کی فیمس یونیورسٹی کویت یونیورسٹی ہے۔ کویت سٹی بہت خوبصورت شہر ہے۔ آپ اگر پورے شہر کا خوبصورت نظارہ دیکھنا چاہتے ہیں تو کویت ٹاور آپ جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کویت کی گرینڈ موسک بہت خوبصورت ہے۔ اگر آپ کویت کی ثقافت کو قریب سے دیکھنا چاہتے ہیں تو سوق المبارکیہ کا ضرور وزٹ کریں۔ یہ بازار بہت قدیم ہے، جہاں آپ کو ہاتھ سے بنی ہوئی چیزیں اور مسالہ جات نظر آئیں گے۔ سالمیہ واٹر فرنٹ سمندر کے ساحل پر واقع ہے۔ یہ جگہ خوبصورت مناظر اور تفریحی سرگرمیوں کے لیے مشہور ہے۔ کویت آج بہت زیادہ ترقی یافتہ کنٹری بن چکا ہے۔ ٹیکنالوجی میں بھی کویت بہت آگے نکل رہا ہے۔ روبوٹ کی انڈسٹری بھی بڑے پیمانے پر لگائی جا رہی ہے۔ اس کنٹری میں صاف پانی کی کمی رہتی ہے، لیکن ٹیکنالوجی کی مدد سے سمندر کے پانی کو پینے کے قابل بنایا جاتا ہے۔ اس کنٹری میں کھانے پینے کی تمام اشیاء امپورٹ کی جاتی ہیں، جس میں انڈیا سر فہرست ہے۔ پاکستان سے صرف جانوروں کو ڈالنے والا چارہ ایکسپورٹ کیا جاتا تھا، لیکن یہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستانی اس کنٹری میں بہت سے کام کرتے ہیں، جس میں ریسٹورنٹ، ڈرائیور اور گاڑیوں کی ورکشاپ شامل ہیں۔ پاکستان کے سفارتی تعلقات بہتر نہ ہونے کی وجہ سے پاکستانیوں کے جانے کے لیے مشکلات ہیں۔ دوستو، ویزے تو اس کنٹری کے کھلے ہیں، لیکن لگوانا بہت مشکل کام ہے اور پیسہ بھی بہت زیادہ لگ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر رزق کے مواقع عطا کرے، آمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک